मुअज़्ज़िज़ सामीन अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आपका? उम्मीद है आप बख़ैर व आफ़ियत अपने घरों में होंगे। आपको ईद की छुट्टियों में ज़रूर ही ऐसे बेशुमार लम्हात मुयस्सर आए होंगे जब आपने अपनी ज़िंदगी के बहुत ही अहम फ़ैसलों के बारे में सोचा होगा। और मैंने ये देखा है कि इंसान जब ज़्यादा मुनहमिक होकर अपनी ज़िंदगी के फ़ैसलों को सुनता है तो उसको उनके बारे में बेहतरीन इक़दामात करने के बारे में अच्छी सोच का अंदाज़ा होता है और वो कुछ बेहतर अंदाज़ में कर सकते हैं। नोवेल की 13वीं चोटी अब आपके पेश खिदमत है, आइए सुनते हैं। हफ्ता 8 अक्टूबर सन 2005। सफ़ेद दूध सी उजली बर्फ़ के दरमियान सीधी लकीर की तरह दरार पड़ रही थी। दरार के नीचे की सारी बर्फ़ स्लाइड होकर नशेब में गिरने लगी। हर सू बर्फीली सफ़ेद धूल थी। उफ़क़ इस धूल में छुप गया। वो हलक के बल चिल्लाकर उफ़क़ को पुकार रही थी, वो कहीं नहीं था। इर्द गिर्द के पहाड़ इस पर कहका लगा रहे थे। वो एक झटके से उठ बैठी। इसका पूरा जिस्म पसीने में शराबूर था। इसने बेयकीनी के आलम में अपने चेहरे को छुआ। वहाँ बर्फ़ नहीं लगी थी। वो राकापोशी पर नहीं थे। वो अपने नरम गर्म बिस्तर में अपने खूबसूरत और आरामदेह बेडरूम में थी। इसने दुपट्टा उठाकर चेहरा खुश्क किया। खुद को नॉर्मल करने में इसे चंद मिनट लगे थे। वो ख्वाब और वो खौफज़दा कर देने वाले ख्वाब इसका पीछा नहीं छोड़ रहे थे। इसने घड़ी पर निगाह दौड़ाई। 8:45 होने वाले थे। गॉड, मुझे तो 8 बजे तक अस्पताल पहुंचना था। वो तेज़ी से पाँव में स्लीपर डाले बाथरूम की जानिब भागी। मुंह पर चंद छींटे मारे, बालों को संवारे बगैर कैचर में कसा। उल्टे सीधे जूते पहनकर वो 5 मिनट में बाहर आ गई। ममानी और निशा सामने नज़र नहीं आ रही थी। मामू तो शायद ऑफिस जा चुके थे। डाइनिंग हॉल में नाश्ता नहीं लगा था। इसने जल्दी से फ्रिज का दरवाज़ा खोलकर नेस्ले ऑरेंज का बड़ा सा पैक निकाला और इसे मुंह से लगाने ही लगी थी कि याद आया आज तो रोज़ा था। इसे खुद पर हंसी भी आई और शर्मिंदगी भी महसूस हुई। जूस का पैकेट हाथ में पकड़े इसने दूसरा हाथ फ्रिज खोलने को बढ़ाया और दूसरे ही पल ज़मीन ज़ोर से हिली। जूस का पैकेट इसके हाथ से छूटकर फर्श पर जा गिरा। बेख्तियार लड़खड़ाते हुए इसने करीबी मेज़ का किनारा मजबूती से थामा। ज़मीन ने 2 झटके खाए और फिर सुकूत छा गया। मुझे ख्वाब और चक्कर बहुत आने लगे हैं। खुद को कोसते हुए इसने पैकेट उठाकर फ्रिज में रखा और मुलाजिम को फर्श साफ करने का हुक्म सादिर करके परस कंधे पर डाले बाहर निकल आई। इसका जहन तेज़ी से काम करते हुए डॉक्टर वास्ती से देर से आने पर किए जाने बहाना सोच रहा था। अस्पताल में माहौल मामूल का था। सामने इस्तकबालिया काउंटर था। दोनों अतराफ में चमकती दमकती राहदारियाँ, मगर इन राहदारियों में इधर उधर भागते लोगों में हल्का सा गैर मामूलीपन था। थोड़ी सी हलचल, थोड़ी सी अफरा तफरी। वो तेज़ी से सामने से आते हुए डॉक्टर वास्ती की जानिब बढ़ी। वो सर में आने ही वाली थी कि मेरी कार। ठीक है, आप इमरजेंसी में जाएं, वो उजलत में कहकर आगे बढ़ गए। आज सर ने डांटा नहीं। वो हैरान होती पलटी तो सामने रिसेप्शन डेस्क से ऊपर दीवार पर लगे टीवी के स्क्रीन पर नज़र पड़ी। वो जियो की न्यूज़ फ्लैश थी जिससे इसे इल्म हुआ कि चंद मिनट कबल इसका सर नहीं चकराया था, वो जलजला था। अजीब हशर बरपा था। इसे नहीं मालूम था कि वो कितने घंटों से मुसलसल मरीज़ों में घिरी थी। इसकी एक टांग इमरजेंसी में थी तो दूसरी जनरल वार्ड में। ज़ख्मियों को लाने का सिलसिला कई घंटों से जारी था, बल्कि अब तो कश्मीर से भी ज़ख्मी लाए जा रहे थे। रावलपिंडी, इस्लामाबाद के तमाम अस्पताल भरे हुए थे। हर चंद मिनट बाद स्ट्रेचर से ज़ख्मी लाए जा रहे थे। कोई खून में लथपथ था, कोई जिस्मानी आज़ा से महरूम, तो किसी का चेहरा मस्क होकर स्याह हो चुका था। अजब मंजर था। ज़लज़ला सिर्फ मारगला टावर्स तक महदूद नहीं रहा था, बल्कि कश्मीर के चनारों तक ये क़यामत ख़ेज़ हलाकत फैलती चली गई थी। मानसेरा, एबटाबाद, बाग, वादी नीलम, वादी जहलम, गढ़ी दो बट्टा, गढ़ी हैदीगल, बाना डिस्ट्रिक्ट, काला ढाका और ऐसे नाम वाले बहुत से शहर और गांव जो आधे पाकिस्तान ने ज़िंदगी भर नहीं सुने थे। सियासतदान और वज़ीर तो मारगला टावर्स के मलबे पे खड़े होकर तकरीर करके और फ़ोटो बनवा कर जा चुके थे, मगर हस्पतालों में एमरजेंसी नाफिज थी। जाने कितनी देर बाद वो ज़रा जो कमर सीधी करने को अस्पताल की लॉबी में एक तरफ रखे सोफ़े पर जाकर बैठी तो करीब बैठे किसी डॉक्टर का फ़िक्रा कानों से टकराया। ये सब हमारे गुनाहों की सज़ा है। इसका एकदम पारा हाई हो गया।
گناہوں کی سزا ہے تو پھر اللہ سے معافی مانگے اور اپنی اصلاح کریں، بجائے ادھر بیٹھ کر دوسروں کو نصیحت کرنے کے۔ تبدیلی ہمیشہ میں سے شروع ہوتی ہے، آپ سے نہیں۔ غصے سے کہہ کر وہ اٹھی اور تیز تیز قدموں سے چلتی راہداری کا موڑ مڑتے ہوئے بے اختیار کسی سے ٹکراتے ٹکراتے بچی۔ سوری میں وہ اسی بگڑے موڈ میں سوری کرتے کرتے وہ رک کر اس نو عمر لڑکے کو دیکھنے لگی جس سے وہ ٹکرانے والی تھی۔ بہت جانی پیشانی شکل تھی۔ ارے ڈاکٹر پریشے، کیسی ہیں آپ؟ اس نے آستینیں کوہنی تک چڑھائی ہوئی تھیں اور غالباً زخمیوں کو مارگلا ٹاور سے لانے میں رضاکارانہ طور پر مدد کر رہا تھا۔ ٹھیک ہوں، تم وہی ہو نا جس کے ابا؟ جی، جس کے ابا کے بارے میں آپ نے پیشن گوئی کی تھی کہ انہیں ترقی ملے گی جبکہ وہ پچھلے ہفتے ریٹائر ہو گئے ہیں۔ وہ مسکرا کر بولا، تو مجھے تو حسیب نے کہا تھا، وہی بڑا امپریس تھا جنرل صاحب سے، میں تو نہیں تھی۔ ظاہر ان جیسا ہینڈسم کور کمانڈر پنڈی کو کبھی نہیں ملا۔ اچھا ہٹو راستے سے، وہ رکھائی سے کہہ کر ایک طرف سے نکل کر آگے بڑھ گئی۔ وہ پلٹ کر اسے دیکھنے لگا، اس وقت تک جب تک وہ راہداری کے آخری سرے سے آگے غائب نہ ہو گئی، اور پھر سر جھٹک کر خود بھی مخالف سمت کو ہو لیا۔ بدھ 12 اکتوبر سن 2005۔ کچھ پتہ چلا تمہارے کزن کا فرا؟ اسپتال جانے کے لیے تیار ہوتے ہوئے اس نے فون کان سے لگائے ہوئے پوچھا۔ فرا اس کی کولیگ ڈاکٹر تھی اور 8 اکتوبر کے زلزلے کے بعد اکٹھے کام کرنے کے باعث دونوں میں اچھی خاصی دوستی بھی ہو گئی تھی۔ نہیں یار، ان کا اپارٹمنٹ دوسرے فلور پر تھا اور مرگلا ٹاورز کے دوسرے فلور پر تو 8 اور فلور گر پڑ رہے ہیں۔ اچھا، میں نے تمہیں فون اس لیے کیا تھا کہ مظفر آباد میں پیرا میڈیکل سٹاف کی ضرورت ہے، میں نے والنٹیئر کیا دیا ہے، تم چلو گی؟ نہیں، میں ادھر ہی ٹھیک ہوں۔ ویسے تم جاؤ گی کیسے؟ آرمی ہیلی کاپٹر پر، اور کیسے؟ روڈز تو ابھی تک بلاک ہیں، لینڈ سلائڈنگ بھی جاری ہوئی ہے۔ چلو پھر بات ہوگی۔ پریشی نے الوداعی کلمات کہہ کر فون رکھ دیا اور جلدی جلدی تیار ہو کر باہر نکلی۔ رات 3 بجے آ کر سوئی تھی، سو آج دیر سے آنکھ کھلی تھی۔ السلام علیکم پھپھو ماموں، آپ ابھی تک آفس نہیں گئے؟ پھپھو بھی ماموں کے ہمراہ لاؤنج میں ہی بیٹھی تھیں۔ وہ بیاقت دونوں کو مخاطب کر کے بولی، بس نکلنے ہی لگا ہوں، تم نے سحری نہیں کی؟ بس اٹھ نہیں سکی مگر نیت کر لی تھی، وہ اپنی ازلی لاپرواہی سے بولی۔ ماموں واقعی جانے ہی والے تھے، سوٹ کر چلے گئے۔ وہ مروتاً کچھ دیر کے لیے پھپھو کے پاس بیٹھ گئی۔ شادی تو ظاہر ہے اب بھائی کی وجہ سے لیٹ ہی کریں گے، مگر تیاری تو بہرحال کرنی ہے۔ پر یہ ابھی میں پٹیالہ والوں سے 2 سیٹ اٹھانے جا رہی ہوں، تم بھی چلو، پھر آگے مہندی کا جوڑا بھی پسند کرنا ہے وہ تم خود ہی کر لینا، اب مجھے کیا پتہ آج کل کی لڑکیوں کی پسند کا۔ وہ حیرت سے منہ کھولے انہیں دیکھنے لگی۔ میں تمہیں لینے ہی آئی تھی، انہوں نے وضاحت کی۔ خدا کے لیے پھپھو، ملک پر اس وقت آفت ٹوٹی ہوئی ہے، لوگ مر رہے ہیں اور آپ لوگوں کو مہندی کے جوڑے کی پڑی ہے۔ اسے سخت صدمہ پہنچا تھا۔ وہ تو ٹھیک ہے مگر زلزلہ ہم تو نہیں لائے، یہ دکھ سکھ تو چلتے ہی رہتے ہیں، اب ان کے لیے ہم اپنی خوشیاں بھی حرام کر لیں؟ پھپھو کو اس کی بات پسند نہیں آئی تھی۔ دکھ سکھ چلتے رہتے ہیں، دکھ تو آتے ہیں اور ٹھہر جاتے ہیں، جانے کتنے بچے، بوڑھے اور خاندان اس زلزلے میں جان ہار گئے۔ فرض کریں ہم تب بھی خوشیاں مناتے اگر ان مرنے والوں میں یا سیف ہوتے؟ خدا نہ کرے سیف کیوں ہوتا، وہ دہل کر بولی۔ وہ انہیں دیکھ کر رہ گئی، انہوں نے صرف سیف کا نام لیا تھا، انہیں صرف سیف پیارا تھا، یہ نہیں کہا تھا کہ خدا نہ کرے تم اور سیف کیوں ہوتے۔ وہ کسی گنتی میں بھی نہیں تھی، کم از کم پاپا کا کفن تو میلا ہونے دیا ہوتا پھپھو، وہ تیزی سے کہہ کر باہر نکل آئی اور پھر کتنی ہی دیر گاڑی کے دروازے کے ساتھ کھڑی خود کو نارمل کرنے کی کوشش کرتی رہی۔ وہ شاید اس دنیا میں کسی کے لیے بھی عام نہیں تھی سوائے اس شخص کے جو اسے کراکرم کی پری کہا کرتا تھا، جس نے محبت بھی کی تھی اور اظہار بھی نہیں کیا تھا۔ ہسپتال کے سارے راستے وہ بے آواز روتی آئی تھی، پھر ہسپتال پہنچ کر اس نے فوراً ڈاکٹر فرا کو ڈھونڈا۔ فرا تم مظفر آباد جا رہی ہو نا، تو پھر مجھے بھی اپنے ساتھ لے چلو۔ اس نے فرا کو ملتے ہی اپنا ایک اچانک کیا جانے والا فیصلہ سنا دیا جو وہ تمام راستہ سوچتی ہوئی آئی تھی۔ ٹھیک، پھر ابھی چلو، فرا نے مصروف سے انداز میں کہا اور آگے کو بڑھ گئی۔ اور وہ آج پھر ایک دفعہ پھر ان پہاڑوں میں واپس جا رہی تھی جن کی شکل نہ دیکھنے کی اس نے قسم کھائی تھی۔ 3 ماہ قبل بھی وہ پھپھو اور ندا آپا کے لگائے زخموں سے نجات کے لیے پہاڑوں میں گئی تھی۔ آج پھر اس نے فرار حاصل کرنے کا وہی راستہ سوچا تھا۔ جمعہ 14 اکتوبر سن 2005، مظفر آباد۔ وہی بارشوں کا موسم، وہی سردیوں کی شامیں، وہی دلربا گھٹائیں، وہی سانس لیتی خوشبو، وہی موڑ موڑتی سڑکیں، وہی پرسکون جگہ ہے
ہے فرق بس ذرا سا جو گزشتہ موسموں میں میرا ہم نوا تھا، جانے وہ اب کہاں ہے، جانے وہ اب کہاں ہے۔ وہ ایک اسکول کی منہمد عمارت کے ملبے کے قریب کھڑی تھی۔ اس کی پشت پر سبزہ زار تھا جس کے آخری کنارے پر کھڑے ہیلی کاپٹر کے پروں کی بھاری گڑگڑاہٹ اس احاطے میں موجود 20 لوگوں کو کانوں پر ہاتھ رکھنے پر مجبور کر رہی تھی۔ چھت کے ٹوٹے ٹکڑوں اور وزنی لوہے کی سلوں تلے جانے کتنے بچے ابھی تک زندہ دفن تھے۔ مقامی افراد، ریسکیو ٹیمیں، رضاکار اور فوجی جوان مسلسل ملبہ ہٹا کر بچوں کو نکالنے میں لگے ہوئے تھے۔ وہ ملبے سے چند قدم دور سینے پر ہاتھ باندھے خاموشی سے کھڑی انہیں دیکھ رہی تھی۔ اس کے کیچر سے نکلتے بال تیز ہوا سے اڑ رہے تھے، ہوا میں خنکی بڑھتی جا رہی تھی۔ کسی بچے کے زخمی وجود کو نکال کر اسٹریچر پر ڈالتے 2 فوجی جوان کیمپ لے کر جا رہے تھے۔ وہ گردن موڑ کر اسٹریچر پر موجود معصوم بچے کو دیکھتی رہی۔ ہیلی کاپٹر کی جانب سے کیموفلاژ یونیفارم میں ملبوس ایک آرمی آفیسر تیزی سے 2 جوانوں کو کوئی ہدایات دے رہا تھا۔ میں نے کہا تھا کہ 10 سے 20 کلو والے پیکٹ بنانے ہیں ایزی ڈراپ کے لیے، مگر انہوں نے بولتے بولتے وہ یک لخت رک کر پریشے کو دیکھنے لگا۔ پریشے نے ایک سرسری نگاہ اس پر ڈال کر چہرہ واپس منہدم عمارت کی جانب موڑ لیا۔ اسے کیپٹن بشر کا انتظار تھا جس کے ساتھ اس نے ابھی باغ کے میڈیکل کیمپ جانا تھا۔ تھوڑی دیر بعد اسے احساس ہوا کہ وہ اسمارٹ سا آفیسر ابھی تک اسے دیکھ رہا ہے۔ اس نے گردن موڑ کر اسے دیکھا۔ وہ اب پری کی جانب اشارہ کر کے کیپٹن بشیر سے کچھ کہہ رہا تھا۔ کیپٹن بشیر چند لمحے بعد وہاں سے چلا گیا۔ وہ آفیسر پھر سے اسے دیکھنے لگا۔ وہ پریشے کے لیے قطعاً اجنبی تھا۔ وہ اگر کسی آرمی والے کو جانتی بھی تھی تو وہ وہی تھے جنہوں نے اسے راکا پوشی سے ریسکیو کیا تھا، اور وہ آفیسر ان میں سے نہیں تھا۔ پھر جب کیپٹن بشیر آیا تو وہ اس کے ہمراہ وہاں سے جانے لگی۔ کیپٹن بشیر سے اس کا تعارف وہیں مظفر آباد میں ہوا تھا۔ وہ بہت سادہ، مؤدب اور اونچا لمبا سا تھا۔ اس کا باپ فوج میں صوبیدار رہا تھا اور وہ اپنے باپ کا تیسرا لڑکا تھا جو فوج میں گیا تھا، اور اسے اس بات پر بے حد فخر تھا۔ پریشے وہاں آرمی کے فیلڈ ہسپتال میں ہی رہ رہی تھی۔ بشیر اس دوران اس کی ہر ممکن مدد کرتا رہتا تھا۔ مذاق سے اسے ایک دن پریشے نے اپنا لیزن آفیسر کہا تو ڈاکٹر فرح حیرت سے بولی، کیا مطلب؟ کچھ نہیں، یہ ماؤنٹین کلائمبرز اور پاکستان آرمی کا آپس کا مذاق ہے۔ وہ ہنس کر بولی تھی اور پھر اپنے کام میں مگن ہو گئی۔ اس سے زیادہ وہ کسی سے فری نہیں ہوتی تھی۔ سنو کیپٹن بشیر، یہ آدمی میرے بارے میں کیا کہہ رہا تھا؟ اس کے ہمراہ چلتے ہوئے پریشے نے پوچھ لیا۔ وہ آپ کا نام وغیرہ پوچھ رہے تھے، میں نے بتا دیا۔ اچھا، جانے کون تھا؟ اس نے لاپرواہی سے شانے اچکائے۔ ویسے میڈم میں نہیں جانتا یہ کون تھے، ایویشن کے تھے یا شاید اور۔ اچھا ٹھیک ہے، اٹس اوکے۔ لمبی وضاحت سے بچنے کو وہ بولی تو کیپٹن بشیر فوراً خاموش ہو گیا۔ یہ سویلین ڈاکٹر بہت موڈی تھی، وہ یہ اندازہ خوب کر چکا تھا۔ جمعہ 21 اکتوبر سن 2005۔ کتنا خراب ہو رہا ہے زخم، او گاڈ۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے بچے کی پٹی کھولنے لگی۔ اس بچی کا گھر مسمار ہو گیا تھا اور وہ 8 اکتوبر کی رات ہی نکالی گئی تھی، مگر ابتدائی طبی امداد کے طور پر اس کا زخم چائے کی پتی سے بند کیا گیا تھا جو اب اسے خراب کر رہی تھی۔ ادھر باغ میں بھی تمام لوگوں کے زخم یوں ہی بند کیے گئے تھے جو بے حد نقصان دے رہے تھے، مگر خیر وہ اور کیا کرتے بھی، اور اب زخم کو صاف کرتے کرتے اسے افسوس ہو رہا تھا۔ وہ کل ہی باغ سے واپس آئی تھی، وہاں روز تقریباً 150 مریض دیکھتی تھی جو 6-6 گھنٹے سفر کر کے کیمپ تک پہنچتے تھے۔ جانے کتنی دنوں سے اس کی نیند پوری نہیں ہوئی تھی۔ وہ اس وقت مظفر آباد کے نیلم اسٹیڈیم میں نصف فیلڈ ہسپتال کے خیمے میں تھی۔ اس کی میز کے سامنے اور اس کے دائیں طرف چند اور مریض بھی بیٹھے تھے۔ دفتن کیپٹن بشیر خیمے کا کپڑا ہٹا کر اندر آیا۔ میڈم ویکسین آ گئی ہے۔ اس نے پیکٹ اس کی میز پر رکھا۔ پریشے نے سر اٹھا کر کچھ حیرت سے اسے دیکھا۔ اتنی جلدی؟ ابھی تو کہا تھا۔ یہ دراصل یونیسیف کے جو ڈاکٹرز تھے وہ لائے ہیں، ساتھ میں ایک ہائی انرجی بسکٹ بھی ہے۔ او اچھا، اور اس سکول کا پورا ملبہ ہٹایا؟ تقریباً برٹش ٹیم آئی ہوئی ہے۔ وہ سر جھٹک کر کام میں مصروف ہو گئی۔ برٹشر یونیسیف جانے کتنے غیر ملکی ادھر آئے ہوئے تھے۔ ایک دم اس نے چونک کر سر اٹھایا۔ کیپٹن بشیر؟ وہ جانے لگا تھا، اس کی آواز پر جاتے جاتے پلٹا۔ جی میڈم، یہاں بہت سے غیر ملکی آئے ہوئے ہیں، ترکی سے کوئی نہیں آیا؟ اس نے بظاہر سرسری سا استفسار کیا۔ آیا تھا۔ کائنات ایک پل کو ساکن ہو گئی۔ کون؟ وہ سانس روکے اس کے جواب کی منتظر تھی۔
रजब तैयब अर्दगान आया था शौकत अजीज़ के साथ, कल पूरे इलाके का दौरा किया। इसके असाब ढीले पड़ गए। अच्छा, और वो फिर से बच्चे के ज़ख्म पर झुक गई। कैप्टन बशीर ने बाहर जाने के लिए खैमे का पर्दा उठाया, तब परीशा ने इसे फिर से पुकारा। सुनो कैप्टन। वो कपड़ा हाथ में लिए रुक कर इसकी बात सुनने लगा। तुर्की से कोई आए तो मुझे बताना, जाने की उम्मीद पर इसने कह डाला। किसी ने आना है क्या? नहीं, आना तो नहीं है, आना तो किसी ने नहीं है। वो उदासी से सर झुटक कर बच्चे की पट्टी करने लगी। वो ना समझते हुए बाहर निकल गया। खैमे का कपड़ा इसके पीछे हिलता रह गया। हफ्ता 22 अक्टूबर सन 2005। फील्ड अस्पताल से कुछ दूर वो एक पत्थर पर खामोशी से बैठी खुनक हवा की सरसराहट सुन रही थी। इसने सफ़ेद ओवरऑल पहन रखा था, बाल कैचर में मुक़य्यद थे, पाँव में सफ़ेद और हल्की गुलाबी जॉगर्स थे जिनके रंग अब फीके पड़ गए थे, इसकी ज़िंदगी की तरह। वो बारिश से कुछ देर पहले का मौसम था और हमेशा की तरह इस मौसम में वो उदास हो गई थी। आज सारा दिन वक्फे वक्फे से आफ्टर शॉक्स आते रहे थे। सामने मौजूद पहाड़ तो एक झटके के दौरान हकीकतन दो टुकड़े में टूटने को था। आज इसकी चोटी पर बर्फ़ भी पड़ी थी। वो इस ढलती शाम में वहाँ तन्हा बैठी गुनगुना रही थी। हम लैला हैं, हम मजनू हैं। ये गीत उफक बेस कैंप में पोर्टर्स को सुनाया करता था और ऊपर जब वो बर्फानी गैर में कैद थे तब भी थक कर वो यही गीत गुनगुनाया करता था। वो इसे भूला ही कब था। वो तो हर लम्हा हर पल इसके साथ होता था। वो कहीं बर्फ़ देखती तो इसे बर्फानी गार में चित लेटा उफक याद आ जाता। वो बारिश देखती तो इसे वाइट पैलेस की सीढ़ियों पर खड़ा मोरों को यही गीत लैला मजनू वाला तुर्क गीत सुनाता उफक याद आ जाता। वो ख्वाब में आकर इसे कहता, परी क्यों परेशान होती हो, मुझे दर्द नहीं हो रहा। और वो जानती थी इसे दर्द हो रहा है। कभी वो कहता, मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें तुर्की ले जाऊंगा, और वो नींद ही में रोने लगती। इसने अपने हाथ पर उस जगह देखा जहाँ 3 माह कबल माहू ढूंढ के किनारे उफक ने सांतिया बांध लगाया था। अब वो मामूली खराश वहाँ नहीं थी, मगर दर्द अंदर ही अंदर दर्द बहुत होता था। और जब ये दर्द शिद्दत इख्तियार कर लेता तो वो रो देती थी, उफक वापस लौट आओ, मेरा ज़ख़म हरा हो गया है, मुझे सांतिया बांध लगा दो, इसी बहाने ही लौट आओ। वो अब भी इसके साथ था, इसके कहीं बहुत दूर अंदर मौजूद था, इसके साथ सांस लेता था, इसके साथ हंसता था, इसके साथ रोता था। इसके ख्यालात में मुखल होने वाली आवाज़ भारी बूटों की धमक थी जो इसे अपनी पुश्त पर सुनाई दी थी। इसने पलट कर देखा, ये वही रोज़ वाला आर्मी ऑफिसर था जो इसे घूर रहा था। खिलती रंगत, ठीके नकूश, काफ़ी हैंडसम सा मेजर के रैंक का ऑफिसर था। आप डॉक्टर प्रीशा जाज़ेब हैं? वो उठ खड़ी हुई। ये बात आप इस रोज़ कैप्टन बशीर से मालूम कर चुके हैं, वो रुखाई से बोली। मालूम नहीं, कन्फर्म किया था, आपने मुझे पहचाना, मैं मेजर आसिम रऊफ़ हूँ, मैंने ही अरसलान को राकापोशी से रेस्क्यू किया था। ओह, इसके माथे से बल गायब हो गए। अच्छा, फिर वही यादें, खुदाया ये दमानी वाला पीछा क्यों नहीं छोड़ता मेरा। असल में मेजर साहब, मैंने आपको सरसरी सा 1-2 दफ़ा ही देखा था, इसलिए पहचान नहीं पाई, वो मुरव्वतन कहने लगी। इट्स ओके मैम, मुझे आपसे मिलना था। आप CMH में बेहोश थीं और जिस दिन होश में आई मुझे इसी रोज़ CO ने फॉरवर्ड एरियाज़ में भेज दिया। मैं इनफैक्ट 3 दिन वहाँ ख़राब मौसम की वजह से अपने हेलीकॉप्टर के साथ फंस कर रह गया था। जब वापस आया तो आप जा चुकी थी। मैं चलती हूँ, मुझे कुछ मरीज़ देखने हैं। थैंक यू एनीवेज़। इसे इसकी तफसीलात से कोई दिलचस्पी नहीं थी, सो रस्मी मुस्कुराहट के साथ कहती पलट कर जाने लगी। मैम, मेरे पास आपकी एक अमानत थी, उफक अरसलान ने यह आपके लिए दिया था कि आपको होश आए तो दे दूँ। वो बेहद तेज़ी से मेजर आसिम की जान घूमी थी। क्या क्या दिया था उफक ने? इसकी दिल की धड़कन बेतरतीब होने लगी। इस रोज़ आपने देखा तो ये मेरे पास नहीं था, वरना दे देता। कल इस्लामाबाद गया तो ले आया। इसने वॉलेट से एक छोटा सा ख़त का लिफाफा निकाल कर परीशा की जानिब बढ़ाया, जिसे इसने तेज़ी से पकड़ा। लिफाफे के कोने में सब्ज़ रंग का आर्मी का कोई निशान बना था और ऊपर गिरगिट कंटोनमेंट का एड्रेस लिखा था, जैसे वो GHQ से आया हो। ये लिफाफा इसने मुझसे लिया था। इसके लिफाफा उलट पुलट कर देखने पर मेजर आसिम ने वजाहत की। परीशा ने कपकपाते हाथों से वो छोटी सी टेप उतारी। मेजर आसिम इतना मुअज़्ज़िब था कि परीशा को यकीन था उफक के टेप लगाने के बाद वही पहली दफ़ा इसे खोल रही है। लिफाफे के अंदर टिशू में लिपटी तस्वीर थी। दूर तक फैला सब्ज़ा
दाएं तरफ झील, बाएं जानिब घोड़ा, घोड़े के साथ परिशे और परिशे की इस तरफ उफक। वो हंसते हुए मुंह पर हाथ रखे हुए थी। स्याह घड़ी के डायल का एहराम चमक रहा था। तस्वीर के नीचे लिखा था घोड़ा परिशे के दाएं तरफ है। इसने तस्वीर को पलटा। पीछे सफ़ेद कागज़ चिपका कर हाथ से सब्ज़ रोशनाई से अंग्रेज़ी में लिखा था, ज़िंदगी के सफ़र में बिछड़ने से पहले, मिलन के आखिरी शाम के ढलने से पहले, और एक दूसरे की सांसों और धड़कनों की आखिरी आवाज़ सुनने से पहले, कि जिसके बाद तुम मेरी दुनिया से दूर चले जाओगे। तुम्हें मुझसे एक वादा करना होगा कि जब भी सूरज तलू होगा और सवात की वादियों में रोशनी बारिश के कतरों की तरह गिरेगी और कराक्रम के जामनी पहाड़ों पर जमी बर्फ़ पिघलेगी, और फिर जब इस बर्फ़ में दबी दास्तां निगर के दरमिया में बह जाएगी, तब तुम्हें मुझसे एक वादा निभाना होगा कि इस रात के बाद अपनी ज़िंदगी में आने वाली हर सुबह की ठंडी हवा और हर बारिश के बाद गीली मिट्टी और जामनी पहाड़ों पर दूध की सी जमी बर्फ़ को देखकर तुम मुझे याद करना कि ये मेरा तुम पर और तुम्हारा मुझ पर कर्ज है। इसकी आंखों से आंसू टूट टूट कर गिरने लगे थे। इसे याद था बर्फ़ की दीवार से टेक लगाए, इसकी जानब गर्दन फेरे बैठा उफक, तुम्हें मुझसे एक वादा करना होगा। और फिर इसने गहरे करब से आंखें मूंद ली थीं। वो कुछ नहीं बोला था, इसने बोलने की सकत ही नहीं थी। आर यू ओके डॉक्टर परिशे? इसको प्राइवेसी देने के लिए मेजर आसिम, जो नामहसूस अंदाज में चंद कदम पीछे दूर हट कर खड़ा था, इसे रोता देखकर तशवीश से बोला, कब दी ये इसने आपको? हथेली की पुष्ट से आंसू साफ करके वो ज़बरदस्ती मुस्कुराई। जब वो आपसे मिलने अस्पताल आया था, आप बेहोश थीं। वो आपके कमरे से बाहर निकला और मुझसे लिफाफा, टिशू, पेन और साफ़ कागज़ मांगा। फिर इसने पॉकेट से एक पिक्चर निकाली, इसकी पुश्त पर कागज़ लगाकर कुछ लिखा, टिशू में लपेटा, पेन मुझे दिया और लिफाफे में बंद करके करीब रखी किसी दवाई की डिबिया पर लगी टेप उतार कर लगाई। इसने ये मुझे आपको खुद देने की ताकीद की थी, वरना जब मैं काम से स्कर्दू गया था तो बिलाल या खालिद को देकर जा सकता था। इसलिए मैंने बाद में यह आपको कोरियर भी नहीं किया। हालांकि आपका एड्रेस और नंबर मेरे पास था, आपको कॉल भी की, SMS भी किया, मगर चूँकि किसी गलत फहमी की बिना पर आपने मेरी बात नहीं सुनी। फिर मेरा पिंडी आना ही नहीं हुआ, काम में बहुत मसरूफ़ था। अब इत्तेफाक से आप मिल गई तो ये ले आया। बहुत माजरत कि मैंने देर से आपको दी। मुझे आपकी कॉल रिसीव करना कतन याद नहीं, मगर थैंक यू सो मच मेजर आसिम। माई प्लेजर मैम। वो खुश दिली से मुस्कुराया। इसने एक मर्तबा नहीं पूछा कि वो क्यों रो रही थी। कोई तजस्सुस, कोई सवाल नहीं। वही टिपिकल मगर बहुत डिसेंट आर्मी मैन। और वाइफ और बच्चे ठीक हैं आपके? परिशे ने यूँ ही अखलाकन पूछ लिया। जी महविश बिल्कुल ठीक है, बच्चे भी पिंडी में होते हैं। वो शाइस्तगी से मुस्कुराया, फिर चंद एक बातें कहकर वहाँ से चला गया। और वो वहाँ खड़ी सोचने लगी, क्या उफक को वाकई याद आने का वादा करने की ज़रूरत थी? क्या वो उसे भूल सकती थी? मुझे सामईन, आज हमने कराक्रम के ताज महल बाय निम्रा अहमद के इस नावल की 13वीं चोटी मुकम्मल कर ली है, और अब इसकी आखिरी और 14वीं चोटी बाकी है। और यहीं पर इस तवील चोटी यानी कि इस बाब में इस नावल का इख्तिताम हो जाएगा। मुझे उम्मीद है कि आप मुसलसल मेरे साथ साथ इस नावल को सुन रहे हैं। आपकी शमूलियत का, आपकी राय का और आपकी पसंद का बेइंतहा शुक्रिया। मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। आपका बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।